आफिया आज भी ऑफिस में देर तक रुकने वाली थी ताकि कल के प्रेजेंटेशन के लिए सारी तैयारियां वक्त पर मुकम्मल हो सकी। अभी रात ने अपना आधा ही फासला तय किया होगा कि बीच में अचानक पूरे ऑफिस की लाइट चली जाती है। आफिया ये देख जरा चौंक सी गई, लेकिन गनीमत थी कि कंप्यूटर की स्क्रीन अब भी चालू थी। कीबोर्ड पर हाथ चलाते हुए आफिया एकाएक पसरे से आसपास के अंधेरे को घूर के देखने लगी। तभी उसके मोबाइल की घंटी बजती है। यह उसके शौहर जुहान का कॉल था, लेकिन ना मालूम क्यों आफिया इस कॉल को बजता देख बुरी तरह से कांप गई। आखिर इतनी रात उसके शौहर ने उसे खैरियत पूछने को फोन किया होगा, इसमें डरने की क्या बात। लेकिन हकीकत तो ये थी कि उसका शौहर जुहान आज से करीब 4 महीने पहले ही एक सड़क हादसे में मारा गया था। आफिया ने अपने आप को संभाला और उसे बस एक वहम मान फिर कीबोर्ड पर उंगलियां चलाने लगी। लेकिन अब उसके मरहूम पति के ख्यालों ने उसकी आंखों को अश्कों के हवाले कर दिया था। नींद उसकी भारी आंखों से आजाद थी और जुहान के ख्याल उसके दिल के बेहद करीब। तभी अचानक उसे किसी के कदमों की आहट महसूस हुई। इस वक्त कौन होगा? ऑफिस में तो मैं अकेली ही हूँ, शायद सिक्योरिटी गार्ड होगा। यह सोचते हुए दोबारा वो अपने केबिन में जाकर बैठ गई। यूं ही कुछ और घंटे बीत गए। घड़ी में अब रात के करीब 2 बजने को थे और धीरे धीरे आफिया भी थकान में चूर नींद के आगोश में जा रही थी। उसे महसूस ही नहीं हुआ कि कब कीबोर्ड पर सिर रखते ही उसकी आंख लग गई। ख्वाब में उसने अपने शौहर जुहान को देखा, जिंदा। वो उसके सामने खड़ा था। उसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कान थी। मौत के बाद जुहान पहली बार उसके ख्वाबों में आया था। आफिया बस एकटक जुहान को देखे जा रही थी। कुछ देर बाद वो लड़खड़ाते लफ्जों में जुहान से बोली, आई मिस यू जुहान, मुझे छोड़कर जाने की इतनी भी क्या जल्दी थी तुम्हें? जुहान ने जवाब दिया, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं गया हूँ, हम दोनों जल्द ही साथ होंगे। लेकिन तुम तो मर चुके हो। अभी आफिया के लफ्ज जुबान में कैद ही थे कि अचानक जुहान उसके सामने से पोशीदा हो गया। लेकिन उसकी एक आखिरी मुस्कान अब भी आफिया के सामने थी। उसने एक अजीब सी बेचैनी को महसूस किया और तभी अचानक वो अपने ख्वाब से बाहर आ गई। लेकिन अब उसके सामने का मंजर और भी डराने वाला था। उसकी नींद से भारी आंखें कंप्यूटर स्क्रीन पर जा टिकी, जहां जुहान की वो मुस्कुराती तस्वीर दिखाई दे रही थी। क्या यह हकीकत थी या फिर वो अब भी उसी भयानक ख्वाब को जी रही थी? इसकी तस्दीक के लिए उसने अपनी आंख मसली और एक बार फिर स्क्रीन को घूरा, लेकिन इस बार सब ठीक था। बस किसी के होने का एहसास उसे अंदर ही अंदर से नोचे जा रहा था। तभी उसका जिस्म एक अजीब सी ठंडक का शिकार हो गया, जैसे किसी ने उसके जिस्म पर बर्फ की सिल्ली रगड़ दी हो। उसकी नजरों के सामने ही ऑफिस की सारी खिड़कियां खुली हुई थी जो उसने बंद की हुई थी। वहां से फरवरी महीने की सर्द हवाएं उसे छूकर निकल रही थी। चुभन भरी सरसराने की आवाजें उसके जहन में खौफ पैदा कर रही थी। इन ख्यालों के बीच ऑफिस का काम करना नामुमकिन सा था, इसलिए बिना कुछ सोचे समझे वो घर के लिए रवाना होने लगी। कार की चाबी उसने अभी हाथ में ही ली थी कि अचानक पीछे से जानी पहचानी आवाज ने उसे पुकारा, आफिया, मुझे छोड़कर जा रही हो? यह आवाज तो जुहान की है, लेकिन वो कैसे? फौरन अपने इस ख्याल की तस्दीक के लिए आफिया पलट कर पीछे मुड़ती है, लेकिन वहां सिर्फ एक काली परछाई थी जो धुंधली नजर आ रही थी। आफिया उसके थोड़ा और करीब बढ़ती है, लेकिन अचानक उसके हाथ पर लाल सुर्ख खून टपकता है। उसकी नजर जैसे ही ऊपर की तरफ उठती है, वहां जुहान अपनी खौफनाक शक्ल लिए आफिया को घूर रहा था। खौफनाक चेहरा, आंखों से टपकता खून, फटा हुआ माथा और टूटी हुई उंगलियां। आफिया इस वक्त एक ऐसे मंजर की चश्मदीद थी जिसे वो कभी भुला नहीं पाएगी। उसने खुद को संभाला और पूरा जोर लगाकर लिफ्ट की तरफ भागने लगी।
اس کے پیچھے پیچھے زحان بھی دوڑ رہا تھا۔ اس کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور وہ تبھی لفٹ کے اندر جا گھسی۔ لفٹ کا دروازہ بند ہوا اور عافیہ ہوش سنبھالتے ہوئے لمبی لمبی سانسیں بھرنے لگی کہ تبھی اچانک پوری لفٹ کچھ عجیب و غریب آوازوں سے بھر گئی، جیسے کوئی چیخ چیخ کر رو رہا ہو۔ کیا تھا یہاں، اور آخر عافیہ ہی اس کو اپنا حرکت کا شکار کیوں ہو رہی تھی؟ اس کے ذہن میں دفن یہ خیال اس کے من کو نوچ رہے تھے کہ تبھی اچانک لفٹ نیچے پہنچی اور دروازہ کھلا۔ لیکن اب جو منظر سامنے تھا وہ اور بھی زیادہ ڈرانے والا تھا۔ عافیہ چیخنا چاہتی تھی لیکن اس کے لفٹ کے دروازے کے سامنے سیمنٹ کی ایک دیوار سی نظر آئی جس نے اس کی چیخ کو لفٹ میں ہی قید کر دیا۔ عافیہ جب تک کچھ سمجھ پاتی اس سے پہلے ہی اس کی سانسیں پھولنے لگی۔ اسے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی نے اسے زندہ دفنا دیا ہو۔ وہ اپنے دونوں ہاتھوں کے ناخنوں سے اس دیوار کو نوچنے لگی تاکہ جیسے بھی کر کے وہ اس لفٹ سے باہر نکل پائے، لیکن یہ ایسا جہنم معلوم ہوتا تھا جس کا کوئی انت نہ تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں اسے اس دیوار میں دراریں نظر آئیں۔ جیسے جیسے وہ آگے کی طرف بڑھتی گئی ویسے ویسے ہی دیوار ایک قبر کی شکل لینے لگی اور زوردار آواز کے ساتھ اس قبر سے ایک لاش اوپر آ گری جس کا خوفناک چہرہ، آنکھوں سے ٹپکتا خون، پھٹا ہوا ماتھا اور ٹوٹی ہوئی انگلیاں عافیہ کے بدن پر رگڑ رہی تھی، اور وہ لاش زور سے چیخی جس سے عافیہ کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ اچانک کچھ دیر بعد اس کی آنکھیں دوبارہ آفس کے ٹیبل پر کھلی۔ اس نے راحت بھری سانس لی اور سوچنے لگی کہ شاید اس نے کوئی برا سپنا دیکھا ہوگا۔ تبھی اچانک اس کے موبائل کی بیل بجتی ہے اور یہ کال تھا اس کے شوہر زحان کا۔ عافیہ خواب میں وہ سب دیکھ چکی تھی جس کی شروعات اس کے مرحوم شوہر کی کال سے ہوئی تھی۔ وہ فون نہیں اٹھاتی اور گارڈ کو بلا کر کہتی ہے مجھے میری کار تک چھوڑ دو۔ گارڈ عافیہ کو کار تک چھوڑ دیتا ہے۔ عافیہ کار گھر کی طرف تیزی سے دوڑا دیتی ہے۔ اسے لگ رہا تھا کہ جیسے اس نے خواب کو حقیقت میں بدلنے سے روک لیا ہو، لیکن وہ غلط تھی۔ اچانک اس کی کار کے سامنے زحان کی خون سے لت پت لاش آ جاتی ہے اور کار انینترت ہو کر اوور برج سے نیچے گر جاتی ہے۔ عافیہ کار میں پھنسی آخری سانسیں گن رہی تھی۔ اس کی بغل والی سیٹ پر زحان مسکرا کر کہتا ہے میں نے کہا تھا نا کہ تم گاڑی مت چلاؤ۔ عافیہ کو وہ لمحہ یاد آتا ہے جب وہ زحان کے ساتھ لانگ ڈرائیو پر گئی تھی اور اس نے کار چلانے کی ضد کی۔ زحان کے لاکھ منع کرنے کے باوجود اس نے کار کو ہائی وے پر دوڑایا جبکہ وہ نئی نئی کار چلانا سیکھی تھی، اور اس دوران اس نے کار کو ٹرک سے بھڑا دیا۔ اس حادثے میں زحان کی موت ہو جاتی ہے اور وہ مرتے وقت عافیہ سے کہتا ہے